बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नमाई वक्त टुडे लेकर आपकी खिदमत में हम हाजिर हैं और आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद है हमारे मेहमान खुसूसी फ़ज़ल हुसैन अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। आपको खुशामदीद कहेंगे इस प्रोग्राम में। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। बिल्कुल जी बिल्कुल, अल्लाह का नाज़रीन शुक्रिया अदा करना चाहिए चाहे जिस भी हाल में हम रहें। हम अपने प्रोग्राम में आज जो ख़बरें छपी हैं उनको शामिल करेंगे। उससे पहले हम हिस्सा बनाते हैं इस प्रोग्राम का कलाम रब्बानी को, उसी से आगाज़ करेंगे। ये वो लोग हैं, नक्श कर दिया है अल्लाह ने इनके दिलों में ईमान और तक़वियत बख्शी है उन्हें अपने फैज़ ख़ास से, और दाखिल करेगा उन्हें बागों में रवां हैं जिनके नीचे नहरें, वो हमेशा रहेंगे इनमें। अल्लाह ताला राज़ी हो गया इनसे और वो उससे राज़ी हो गए। ये बुलंद इकबाल अल्लाह का गिरोह है, सुन लो अल्लाह का गिरोह ही दोनों जहानों में कामयाब व कामरान है। बेशक अल्लाह ताला ही दिलों को ईमान और तक़वियत बख्शता है और उसका नाम लेवा जो है, उसके नाम लेवा लोगों कभी नाकाम नहीं होते। इसीलिए अपने ईमान की सलामती के हवाले से हमेशा दुआ करते रहना चाहिए। आपकी इजाज़त से शामिल करते हैं बिस्मिल्लाह खबरें। और पहली जो आज की खबर है वो है PIC मुहलिक दवा का सुराग मिल गया, देखेंगे साजिश है या गलती, ये कहते हैं वज़ीर आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ। डेंगी पंजाब के खिलाफ इस्लामाबाद की आला तरीन शख्सियत की साजिश थी। डेंगी साजिश से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में हलफी बयान देने को तैयार हूँ। कराची की फर्म अफरोज की दवा आइसोटैब में एंटी मलेरिया का ज़्यादा अंसर पाया गया जो प्लेटलेट्स के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्हें बहुत ज़्यादा दुख है और इसको कभी भूल नहीं सकेंगे कि जो साजिश पंजाब के खिलाफ की गई। अब साजिश इतनी बड़े पैमाने पर अगर की गई तो उन्हें डायरेक्ट उस शख्सियत का नाम लेने में क्या उन्हें मुज़ायका, क्या रुकावट पेश आ रही है? बिल्कुल जी, इसमें दो तीन चीज़ें हैं शहबाज शरीफ ने जो बात की है। पहले तो उन्होंने कहा जी कि इस्लामाबाद की साजिश है डेंगी में। इसमें हम जो हैं वो यही कह सकते हैं, फौरी तौर पर बंदा इसमें यही रद्द-ए-अमल दे सकता है कि यहाँ तो ये बात होती रही है कि डेंगी एक ख़ास किस्म का मच्छर है, उसके लड़ने से वो बंदे को डेंगी हो जाता था। वो मोहलक बीमारी थी जिसमें सैकड़ों हलाकतें हुई हैं। तो वो इस्लामाबाद की शख्सियत, वो किस तरह उसने साजिश की, वो यहाँ पे आके क्या वो लोगों को पकड़ के मच्छर लड़ाता रहा या क्या करता रहा, या उसके बाद कोई साजिश की है। डेफिनेटली वज़ीर आला साहब ने इन्होंने ये भी कहा कि मैं कसम उठा के कहता हूँ, हल्फिया बयान देने को तैयार हूँ कि ये इस्लामाबाद की एक आला तरीन शख्सियत की साजिश थी। तो इसको बेनकाब भी करना चाहिए, अब नहीं करना चाहिए बल्कि उसी वक्त करना चाहिए था। आपके सूबे में इतनी हलाकतें हो गई हैं, एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया गया है। अगर कोई बंदा इसमें, जितना भी बंदा बड़ा है वो इसमें मुलव्वस है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। वज़ीर आला साहब को, शहबाज शरीफ साहब को जब पता चला कि ये साजिश है, इतने लोग मर गए हैं, तो उसके फौरी बाद इनको अदालत में जाना चाहिए था। वहाँ जाके आप कहते हैं हल्फी बयान देने के तैयार हूँ, तो उसी वक्त ये सारा कुछ कर लेना चाहिए था। अभी ये बात हुई है एक दवा साज कंपनी की जो कराची में है जी, तो उसके हवाले से ये रिपोर्ट बरतानिया और फ्रांस में इन्होंने टेस्ट को भेजे थे। उसने ये रिपोर्ट दी है कि वहाँ से इन अद्वियात में जिसमें थोड़ी सी वो मलेरिया, एंटी मलेरिया, वो उन्होंने ज़्यादा मिकदार उसकी कर दी जिसकी वजह से प्लेटलेट्स कम हुए, बोन मैरोज का मसला हुआ। तो इतनी ज़्यादा 100 से ज़्यादा हलाकतें हो चुकी हैं। अच्छा, वो कहते हैं कि ये बात भी सामने आई कि रात को अफरोज के गोदाम खुलवाकर पंजाब को अद्वियात फराहम की गई। अब शाजिया मरी कहती हैं कि कराची की फर्म की बात करके तासुब बरता गया, और ये लोग कहते हैं कि इस पे सियासत नहीं होनी चाहिए। ये सियासत नहीं हो रही, क्या हो रहा है? बिल्कुल जी, शाजिया मरी के बयान को बिल्कुल पजीराई नहीं देनी चाहिए। ऐसी किसी को भी बात नहीं करनी चाहिए, वज़ीर आला को भी नहीं करनी चाहिए। शाजिया मरी और वहाँ जो वज़ीर इत्तलात हैं फिरदौस आशिक अवान, उन्होंने भी ऐसी बातें की हैं। तो ये एक अलमिया है, सानिया है, इसके ऊपर सियासत कतई नहीं होनी चाहिए। ये देखिए कि बरतानवी लेबॉर्ट्री ने जो रिपोर्ट दी है उसके मुताबिक उसमें मुज़र असरात पाए गए हैं इन अद्वियात में जिनका जिक्र किया गया है। तो ये साजिश हो सकती है या गलती हो सकती है, इसका पता चलना चाहिए। एक तरफ ये देखें कि हाँ, ये कहते हैं कि ये साजिश पंजाब के खिलाफ हुई है और वो जो अदविया साज कंपनी है, शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि ये देखेंगे साजिश है, ये गलती, ये कब देखेंगे? कितनी जाने मजीद जाएंगी तो देखेंगे। आपस में लड़ना शुरू हो जाते हैं, अवाम के मसाइल हल नहीं करते। पहले क्यों नहीं सोचते, बाद में क्यों उन्हें ख्याल आता है? ये देखिए जी कि ये तो जैसे जैसे मामला सामने आते हैं उसके मुताबिक इन्वेस्टिगेशन होती है ना। तो अभी शहबाज शरीफ ने कहा कि अभी सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला चल रहा है, यहाँ पंजाब हाई कोर्ट में भी है। तो ये साजिश का पता चलाने के लिए ज़रूरी नहीं कि फौरी तौर पे सारा कुछ। सबसे पहले वो कहते हैं, जो अपोजिशन है वो तनकीद करते हुए ये कहती है कि वज़ीर सेहत का चार्ज भी वज़ीर आला पंजाब ने पास रखा हुआ है। अगर वज़ीर सेहत का चार्ज इनके पास ना होता तो शायद कोई सही वज़ीर सेहत आके ये सारी जाँच पड़ताल भी कर लेता, पहले ही कर लेता। क्या ये भी एक वजह है? नहीं, इसमें मेरा ख्याल है कि ऐसी कोई वजह नहीं है।
تو ہر محکمے کا وزیر لگا دینا، یہ وزیروں کی پھر فوج ظفر موج ہو جائے گی۔ جتنے محکمے وزیر اعلیٰ صاحب یا وزیر اعظم صاحب اپنے پاس رکھ سکتے ہیں ان کو ضرور رکھنے چاہیے ہمارے جیسے پسماندہ ملک میں، کہ ہر شعبے کے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہی جو مرکزی حکومت ہے یہاں پہ ایک شعبے کے 2 3 وزیر بنا دیے گئے تھے۔ اچھا، ایک اور اہم بات جو سب کے ذہن میں آتی ہے، سب یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے 18 وزارتیں ہیں وزیر اعلیٰ کے پاس، آپ ایک بات بتا دیجئے، وزیر اعلیٰ کیا ان وزارتوں کی تنخواہ بھی لے رہے ہیں؟ نہیں، میرا خیال کہ وہ تنخواہ نہیں لے رہے، جو ہماری انفارمیشن ہے نا اس کے مطابق وہ ایک وزارت کی تو تنخواہ لے رہے ہیں۔ پھر تو انہیں داد دینی چاہیے کہ اتنی وزارتیں سنبھال رہے ہیں بغیر کسی لیکن یہ دیکھیں کہ وزیروں کا کام اپنی جگہ پہ اہم ہے، لیکن سارا کام جو ہے زیادہ تر کام جو ہے بیوروکریسی نے کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس بیوروکریٹ صحیح ہیں تو معاملہ چل جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں سازش کی بات ہو رہی ہے، اسی میں یہی جو دوا ہے اس کا پاکستان میں مقامی لیبارٹری میں ٹیسٹ ہوا تھا تو اس نے اس کو کلیئر کر دیا۔ یہ کیسے؟ یہی تو ہے، اسی سے تو یہ غلطی نہیں نظر آتی ہے، سازش نظر آتی ہے، وہ بے نقاب ہونی چاہیے۔ ابھی سازش کی بات ہوئی ہے تو ہم کہتے ہیں ہمارے خلاف سازش ہوئی ہے، وہ مرکز والے کہتے ہیں پنجاب مرکز کے خلاف سازش کر رہا ہے، اور جن کی لیبارٹری جن کی وہ دوا پکڑی گئی ہے، دوا ساز کمپنی، وہ کہتے ہیں جی ہمارے خلاف یہ سازش ہو رہی ہے۔ جی، انٹرنیشنل لیول پر دیکھیں کتنی بدنامی ہے کہ عالمی ادارہ صحت نے پابندی لگا دی ہے، مزید 7 مریض جاں بحق ہو گئے ہیں، مضر صحت دوا آئسوٹیپ بنانے والی کمپنی آپ نے جیسے کہ بتایا سیل کر دی گئی ہے، اور کراچی کی افروز کمپنی کے مالکان کے نام ECL میں شامل کر دیے گئے ہیں اور عدالت جائیں گے، یہ مالکان کہتے ہیں۔ یہ معاملہ بگڑتا جائے گا، پھر ایک دم سے اس کے اوپر مٹی ڈال دی جائے گی، کہتے ہیں نا مٹی۔ جی، ابھی جو ہے معاملہ جو ہے وہ جتنا بگڑنا تھا اتنا بگڑ چکا ہے، ہلاکتیں ہو چکی ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ ابھی اس بیماری کے اوپر تقریباً قابو پایا جا چکا ہے۔ 46,000 لوگوں کو یہ دوائیاں دی جا چکی ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ اور آئیں گی، ابھی سامنے کیسز اور آئیں گے؟ نہیں، اللہ خیر کرے، وہ جو پہلے ابھی تو استعمال اس کا بند ہو گیا نا۔ اچھا، وہ جو پہلے لوگوں نے جو استعمال کی تھی ادویات، ان کا جو ہے ری ایکشن یا ان میں جو وہ مضر صحت جو پائے جاتے ہیں عناصر، وہ ان کی وجہ سے آگے ہو سکتا ہے کہ کچھ ہفتوں میں یا کچھ مہینوں میں اس کے اثرات رہیں۔ بہرحال یہ دوا ابھی استعمال نہیں ہو رہی، اور یہ تو پہلے اقدام کے طور پہ ہی ہونا چاہیے تھا کہ جس دوا کے اوپر آپ کو شک ہے، شبہ ہے، وہ جہاں بن رہی ہے اس کو سیل کر دیا جانا چاہیے تھا۔ اگر سیل کر دیا تو اچھی بات ہے، پاکستان میں بھی اس کو سراہا گیا، بلکہ حکومت پاکستان نے اس دوا ساز کمپنی کے اوپر پابندی لگائی ہے، سرب و مہر اس کو کیا ہے۔ تو اگر وہ عالمی ادارہ صحت کہتا ہے تو اس کا کہنا بھی درست ہے، اس نے جو کہا اس کے اوپر عمل ہم نے پہلے ہی کر دیا ہے۔ جی بالکل، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عالمی ادارہ صحت کی جو رپورٹ آئی ہے بعد میں، ہم نے اس پہ پہلے عمل کر دیا، تاہم اچھا خاصا جانی نقصان تو ہو چکا ہے۔ جی بالکل، تو اب بھی لوگ موجود ہیں، اسپتالوں میں آ رہے ہیں اور روزانہ کی بنیادوں پر اس وقت اموات ہو رہی ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ یہ ہے ہمیں اس کرائسس سے بھی نکالے۔ اگلی خبر ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے اور صدر کے استثناء کے حوالے سے۔ ایک عرصے سے معاملہ زیر بحث ہے جی، صدر کا استثناء اگر قائل نہ ہو تو وزیر اعظم کے خلاف فرد جرم عائد ہوگی، یعنی سپریم کورٹ نے شرط عائد کر دی ہے کہ استثناء پر قائل کیا تو نہیں ہوگی اور اگر نہ کیا تو ہو جائے گی۔ 17 ججز کا فیصلہ تبدیل نہیں ہو سکتا، حکومت پہلے سوئس حکام کو خط لکھے پھر استثناء کی بات کرے، حکومت کے خلاف 6 میں سے کوئی بھی آپشن استعمال ہو سکتا ہے، فاضل عدالت کا یہ کہنا ہے۔ اچھا، اعتزاز احسن جو کہ وزیر اعظم کے وکیل ہوئے اور پھر وہ استثناء کی باتوں میں کچھ بدل سے گئے، کیا کہیں گے آپ سچویشن؟ اس میں جی وزیر اعظم صاحب نے جو بیان دیا سپریم کورٹ جا کے، انہوں نے وہاں پہ یہ جا کے کہا کہ جی میں نے خط اس لیے سوئس حکام کو نہیں لکھا کہ صدر کو استثناء حاصل ہے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم صاحب کا اور ان کی پارٹی کا یہ موقف ہے کہ ہماری پارٹی نے کہا ہے کہ NRO فیصلے کے فلاں حصے کے اوپر عمل کرنا ہے، فلاں کے اوپر عمل نہیں کرنا، اور جس کے اوپر پارٹی نے کہا عمل نہیں کرنا ہم اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے۔ بہرحال سپریم کورٹ میں جا کے انہوں نے کہا جی کہ صدر کو چونکہ استثناء حاصل ہے اس لیے، تو اس کے فیور میں دلائل دیتے ہوئے اسی دن وزیر اعظم صاحب کے وکیل نے بھی کہا کہ جی ان کو استثناء حاصل ہے، اس لیے انہوں نے خط نہیں لکھا۔ تو سپریم کورٹ نے کہا ٹھیک ہے جی پھر آپ استثناء ثابت کریں۔ تو ان کے وکیل نے، وزیر اعظم صاحب کے وکیل نے کہا جی کہ اگلی پیشگی 19 جنوری کی بات ہے، انہوں نے کہا جی کہ 1 فروری کو جب ہم دوبارہ آئیں گے، سماعت ملتوی ہوئی ہے، تو میں عدالت کو استثناء سے مطمئن کر دوں گا۔ تو کل وہاں پہ وزیر اعظم صاحب کے وکیل نے کہا نہیں جی استثناء تو ثانوی معاملہ ہے، پہلے اس کو خود شامل لائے ہیں، ابھی کہتے ہیں ثانوی معاملہ ہے۔ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر
حکومت کو خط لکھنا پڑے گا، لیکن بعد میں جب یہ ان کے وکیل بنے انہوں نے کہا نہیں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے اور یہ توہین عدالت بھی نہیں ہے۔ جی تو اتنی کلا بازیاں کیسے کھا لیتا ہے ایک انسان؟ جی تو دیکھیے یہ کیسے ہوتا ہے، یہاں پہ ہمیں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سپریم کورٹ میں جو ریمارکس دیے جاتے ہیں سماعت کے دوران ضروری نہیں ہے کہ فیصلہ اس کے مطابق ہو، اور جو ہمارے سامنے سپریم کورٹ کے فیصلے آئے ہیں تو ان کے تناظر میں دیکھا جائے تو ان لوگوں کو زیادہ خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ آج سماعت ہوگی کل سماعت ہوگی استثناء ثابت نہیں ہو سکے گا توہین عدالت لگے گی وزیر اعظم صاحب چلے جائیں گے۔ تو جس طرح کے ہماری سپریم کورٹ نے فیصلے دیے ہیں اس تناظر میں خوش فہمی جو لوگ ایسا سوچ رہے ہیں ان کو خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ فضل حسین عوان صاحب دیکھیں آپ ایک عرصے سے سپریم کورٹ فیصلے دے رہی ہے، بہت سے اہم فیصلے دیے لیکن ابھی تک ہم نے ریزلٹس نہیں دیکھے۔ اب NRO کا معاملہ کب سے چل رہا ہے؟ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ استثناء ثابت کرنے میں مزید کتنا عرصہ لگے گا، کتنے عرصے مزید انتظار کرنا پڑے گا کہ ہم یہ سمجھ سکیں، پوری قوم کو یہ بات سمجھ آئے کہ صدر کو واقعی استثناء ہے یا نہیں ہے، اسلام کیا کہتا ہے، ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں اس کا آئین اور قانون کیا کہتا ہے، اور ابھی تک ہمیں ایک بات کا سوال اس کا جواب تلاش نہیں کر سکے۔ وجہ کیا ہے اس کی؟ اس میں ہے جی کہ قرارداد مقاصد یہ ہمارے آئین کا حصہ ہے، اس میں بالکل واضح طور کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون اور آئین اسلام کے خلاف شریعت کے خلاف نہیں بنے گا۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ اسلام میں تو کسی کو استثناء حاصل نہیں ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہہ، حضرت عمر فاروق جیسے جید صحابہ کرام وہ عدالت میں پیش ہوتے رہے ہیں، وہاں پہ جا کے وہ جو انکوائری ہوتی ہے، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی جرم کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل یہ فرمایا تھا۔ تو اگر یہ شک یا تو یہ کریں کہ اس شک کو نکالیں آئین میں سے، اگر اس کو آئین میں رکھنا ہے تو پھر تو کوئی بھی شخص جو ہے پاکستان میں اس کو استثناء حاصل نہیں ہے۔ جی جی، اور اب صدر کے استثناء کے حوالے سے تو بات ہو گئی، اب دیکھتے ہیں کتنا عرصہ لگتا ہے سپریم کورٹ میں صدر کے استثناء کو حاصل ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ کرتے ہوئے۔ اب نہیں، یہ بات ہے کہ ابھی تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ استثناء ثابت کریں، انہوں نے کہا میں ثابت کر دوں گا، ابھی وہ استثناء ثابت نہیں کر رہے جی، وہ کہتے نہیں یہ تو ثانوی معاملہ ہے، معاملہ توہین عدالت کا ہے اور اس معاملے میں توہین عدالت بھی نہیں ہے، ابھی تو وہ کیس کو کسی اور طرف لے جا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں، ڈور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں۔ جی، ہمارے وکلا چونکہ پروفیشنل خود کو کہلواتے ہیں، یہ تو ریمنڈ ڈیوس کے بھی اس میں چلے جاتے ہیں، اس کو بچانے کے لیے بھی چلے جاتے ہیں، حسین حقانی کو بچانے کے لیے چلے جاتے ہیں، منصور اعجاز کی وکالت کرنے کے لیے بھی چلے جاتے ہیں۔ تو یہ پروفیشنل جو ہے نا اس لفظ نے ہمیں مار دیا ہے، اس میں آپ پروفیشنل ضرور ہوں لیکن آپ کو ایمانداری، دیانتداری، قومی مفادات اس کے حوالے سے ضرور سوچنا اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی۔ اب جو ناظرین اگلی خبر شامل کریں گے وہ مہنگائی کے بوم کے حوالے سے۔ حکومت نے ایک مہینے کے دوران 2 بومز گرا دی عوام پر، تیل کی قیمتیں کسی صورت کم نہیں ہوں گی، عوام کو بوجھ برداشت کرنا پڑے گا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں یہ کہا گیا ہے۔ جعلی ادویات کے خاتمے کے معاملے پر 9 فروری کو مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس طلب۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روز یوم یکجہتی کشمیر ہوگا، وزیر اعلیٰ پنجاب سیاسی اداکاری کے بجائے احتساب کے لیے پیش ہو، فردوس عاشق عوان۔ جی، وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا اور کہا گیا کہ تیل کی قیمتیں کم نہیں ہو سکتی کیونکہ عالمی منڈی میں بڑھ گئی ہیں۔ کیا کوئی اور پالیسیز نہیں ترتیب دی جا سکتی؟ اتنی شاخ خرچیاں اپنی اور عوام کے لیے کوئی ریلیف نہیں، عوام کو ریلیف دیا جائے گا، تکلیف کے سوا ریلیف میں کچھ نہیں ملا۔ جی، یہ پیٹرولیم کی ایک قائمہ کمیٹی ہے، اس میں حکومتی لوگ زیادہ شامل ہوتے ہیں، اپوزیشن کے بھی ہوتے ہیں، لیکن کل جو اجلاس ہوا ہے قائمہ کمیٹی کا پیٹرولیم کی جو ہے، اس نے کہا ہے جی قیمتیں یہ بلا جواز بڑھائی گئی ہیں، ان کا کوئی جواز نہیں ہے، ان کو واپس لیا جانا چاہیے، یہ قائمہ کمیٹی جو ہے۔ اس کے علاوہ پارلیمنٹیرین قومی اسمبلی میں کچھ لوگ تھے، انہوں نے مشترکہ طور پہ اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ہیں، MQM کے بھی ہیں، باقی جماعتوں کے بھی ہیں، انہوں نے مشترکہ طور پہ کہا کہ قیمتیں واپس لی جانی چاہیے۔ وفاقی کابینہ نے ابھی کہہ دیا کہ نہیں جی قیمتیں واپس نہیں ہوں گی۔ کیوں واپس نہیں ہوں گی؟ یہ ہمارے پاس مثال موجود ہے کہ گزشتہ سال اسی طرح بے تحاشا قسم کا اضافہ ہوا قیمتوں میں، MQM نے بائیکاٹ کیا، حکومت سے علیحدگی کا اعلان کیا، تو انہوں نے مسلم لیگ نون اس نے بھی شدید رد عمل کا اظہار کیا، تو انہوں نے مکمل طور پہ وہ قیمتیں جدید تھی وہ واپس لے لی۔ ابھی کہتے ہیں واپس نہیں ہوں گی، واپس کیوں نہیں ہوں گی؟ دوسرا یہ ہے کہ میں اپنی وقت نیوز کی رپورٹ سن رہا تھا، اس میں وہ بتا رہے تھے کہ پوری عالمی جو یہ کہہ رہے ہیں نا عالمی منڈی کی قیمتیں بڑھ گئیں، ایسا نہیں ہوا۔ وہاں تو فی بیرل $2
कीमत कम हुई है और इन्होंने यहाँ पे बढ़ा दी है। ये साथ हमारी वज़ीर इत्तलात ने कहा है जी बजट खसारा कम करने के लिए ये सारा कुछ किया गया है। बजट खसारा आपने तेल की कीमतें बढ़ाकर ही कम करना है, साथ गैस की कीमतें बढ़ाई हैं, LPG की कीमतें भी बढ़ाई हैं। ये वाकई एक बहुत बड़ा जुल्म है। यहाँ पे ये देखिए कि हम जो नेटो को तेल दे रहे थे वो 44 रुपीज़ जी जी 44 रुपये, और ये उससे डबल से भी ज़्यादा इजाफा है, 95 रुपये लीटर इन्होंने कर दिया। अगर आप नेटो को जो हमें मार रहे हैं, हमारे बंदों को मार रहे हैं, हमारा मुल्क बर्बाद कर रहे हैं, बिल्कुल यही कि आप उनके ऊपर तो करम कर रहे हैं, हमारे ऊपर सितम कर रहे हैं। अगर आपने मुनाफे कमाना है तो 44 रुपए की बजाय 50 रुपए कर लें। रहम खाएं। आप देखिए, आप नेटो को दे रहे हैं, हमारे कातलों को दे रहे हैं, तो हम पाकिस्तानियों को क्यों नहीं दे रहे? क्या कसूर है? ये देखिए कि अगर ये 44 रुपए है, 5-6 रुपए मुनाफा लेके इसको ये 50 भी कर दें तो फिर देखिए कि पाकिस्तान में अवाम को कैसे रिलीफ मिलता है और कीमतें कैसे बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे कोई ऐसा इदारा है जो ये जायजा ले कि अवाम किस हाल में पल रहे हैं, बेचारे किस हाल में गुजारा कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो हमारे हुक्मरान हैं क्या शाहाना उनका अंदाज है, उनके जो पहनावे हैं वही देखने के लायक हैं, और साथ ही उनके जो स्क्वाड होता है, हिफाजती स्क्वाड, इन सारी चीज़ों का जायजा लेने के लिए कोई इदारा है कि वो तवाज़ुन रख सके दोनों तरफ? नहीं, अदारा ये क्यों होना चाहिए? ये कोई अंधे तो नहीं है, ये कोई गूंगे तो नहीं है, ये कोई कानों से बहरे तो नहीं है, सारा कुछ देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, इनको हर चीज़ का पता है। लेकिन ज़ाती मफादात, कौमी मफादात यहाँ पे आके मामला जो है वो गड़बड़ हो। लेकिन अपोजिशन तो नहीं ना बोलती, अपोजिशन का काम है ना तनकीद करना, वो जायजा ले कि हुक्मरान करते क्या फिर रहे हैं, उनके दौरे देख लें आप। मेरा ये आपसे सवाल है कि आप किस अपोजिशन की बात कर रहे हैं? यहाँ पे कौन अपोजिशन है? जो एक फ्रेंडली और एक नॉन फ्रेंडली अपोजिशन कभी अपने मफादात को अगर नुकसान पहुंचाए। आज जितनी पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नून है, ANP है, MKM है, पीपल्स पार्टी है, इसके अलावा जितनी भी पार्टियां इलेक्ट होके गई हैं सारी की सारी हुकूमत में है। हाँ जी, मुस्लिम लीग नून पंजाब में है, ANP कई जगहों पे है, MKM कराची में है, मरकज़ में है। तो यहाँ पे अपोजिशन क्या? जब अपोजिशन होगी ही नहीं तो मामलात की निशानदेही कौन करेगा, कहाँ से होगी? यहाँ तो अपोजिशन है ही नहीं। तो फिर किस तरह से जायजा लिया जा सकता है? कौन करे फिर ये काम? कौन सा काम? एहतसाब कौन करे जी? एहतसाब के लिए वज़ीर आला पंजाब पेश हो जी। एहतसाब के लिए हमारी अदालतें मौजूद हैं, वहाँ पे जाना चाहिए, वहाँ पे जाते भी हैं। उनके फैसलों के ऊपर अमूमन अमल नहीं होता। हाँ जी, लेकिन हुकूमत कमर ज़मान कायरा कल कह रहे थे हमने सारे फैसलों पर अमल कर दिया है। आप बताएं हमने किस फैसले पे नहीं किया? तो उसके लिए सहाफ़ी जब आगे से बोले उन्होंने सहाफ़ियों की करेक्शन तो ये जब हम बात से बात निकालते जाएंगे तो बात यहाँ पे आके रुकेगी कि इलेक्शन में जब तक बाशऊर लोग नहीं आएंगे उस वक्त तक हमारी तकदीर नहीं बदलेगी। अच्छा, एक और सवाल मैं यहाँ पर आपसे करती हूँ। कल आवाम से जब बात हो रही थी, उनके जो जज्बात हैं पेट्रोलियम कीमतों के हवाले से लिए जा रहे थे, तो तब एक स्टूडेंट थे, उनका ये कहना था कि हम क्या करें, ये हुक्मरान हमने ही इलेक्ट करके सामने लाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने बोगस वोट्स भी निकाले। वो बोगस वोट्स कहाँ से आए, ये रिजल्ट कैसे बने, ये हुकूमत इक़्तिदार में कैसे आई, अपोजिशन कहाँ से चुनी गई, ये सारे फैसले कहाँ हुए, ये बताएं। बिल्कुल जी, पार्लियामेंट में ये बात अभी ये कहते हैं कि पार्लियामेंट सुपर है। हाँ, और उस पार्लियामेंट को जो सुपर कह रहे हैं जिसमें आधे से ज़्यादा या आधे के करीब लोग जो हैं वो जाली डिग्रियों के ऊपर आए हैं, और बाकी जो हैं कोई सिफारिश के ऊपर आए हैं। सिफारिश के मतलब ये है कि अपने दौलत के बलबूते पे भी आए होंगे, लोगों के उन्होंने नालियाँ सड़कें वगैरह बनाई होंगी, उस हवाले से भी आए होंगे। तो ये बात पार्लियामेंट में ये वो पार्लियामेंट है जिसमें ये लोग आए हैं, और 3,80,000 ये तकरीबन 40% बनता है कुल वोटों का। ये इतने लोग, ये जाली वोट थे। जो पार्लियामेंट इतने बोगस वोटों के ऊपर आई हो तो उसको तो चलना ही नहीं चाहिए, कायम ही नहीं रहना चाहिए। उसके लिए फैसला किसको करना है? मामला चूंकि अदालत में है, ये तो अदालत ने फैसला करना है कि इतने लोग 40% बोगस वोटों के ऊपर आए हैं, तो इसकी कोई क्रेडिबिलिटी बनती है? इसकी जो हमारे मसाइल हैं वो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि कुछ लोग जाली डिग्रियों पे ऊपर वहाँ बैठे हैं और कुछ बोगस वोटों के ऊपर वहाँ पे आए हुए हैं, और सब तो ये तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं जी। ये पार्लियामेंट, इस किस्म की पार्लियामेंट जो कुछ कर सकती है वो कर रही है, और जो कर रही है वो हमारे सामने है। जी बिल्कुल, जो पार्लियामेंट कर रही है वो हमारे सामने। बोगस वोट्स पे जो हुकूमत इक़्तिदार में आई उसके हवाले से फैसला सुप्रीम कोर्ट को करना है और जायज़ा लेना है। नाज़रीन, हम भी मज़ीद खबरों का जायज़ा लेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ चाहता है ब्रेक का। आप हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन, वक्त का साथ देने का शुक्रिया। अब हम बात करेंगे कुछ खारिजा पॉलिसी के हवाले से। कारज़ाई से मुलाकात पायदार अमन के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे, हिना रब्बानी खर का ये कहना है। दफ्तर खारजा का बयान सामने आया है कि मुस्तहकम अफगानिस्तान हमारे मफाद में है। अमरीकी रिपोर्ट मुस्तरद, अफगानिस्तान में कोई खुफिया एजेंडा नहीं है। अफगान हम मनसब के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। हिना रब्बानी खर कहती हैं कि पायदार अमन के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। अफगानिस्तान की तरफ से भी कुछ वैसा ही ताउन हमें मिल रहा है? बिल्कुल जी, अगर अफगानिस्तान की तरफ से सॉरी ऐसा ही ताउन मिल जाए तो हमें फिर क्या चाहिए। क़याम पाकिस्तान के बाद से लेकर अब तक तालिबान के मुख्तसर से दौरे हुकूमत में इसके सिवा अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के लिए कभी ना कलमा खैर कहा गया है, ना वहाँ से कोई ठंडी हवा का झोंका आया है। हमेशा पाकिस्तान की मुखालफत की जाती रही है। बिल्कुल। तो ये मामला अब तक उसी तरह चल रहा है जिस तरह पहले था। करज़ई जो है ये भी पाकिस्तान का कोई हामी नहीं है। जिस तरह से हम चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में अमन हो जाए, हमारी खिदमात उनके लिए हाजिर हैं। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की हर ज़रूरत पूरी कर सकता है, उनकी इक़्तिसादी ज़रूरत, मुआशी ज़रूरत और उनकी दफ़ाई ज़रूरत भी। लेकिन करज़ई ये ऐसा बदबख्त शख्स है वहाँ पे कि इसने अमेरिका के दबाव के ऊपर, अमेरिका के कहने के ऊपर, अमेरिका के लालच के ऊपर इसने सारे मामला भारत के साथ वाबस्ता किए हुए हैं। भारत इनकी फ़ौजों की तरबियत करेगा, भारत वहाँ पे तमीर और तरक्की के कामों में शामिल है। और ये 2 दिन पहले की खबर है कि CIA, मोसाद और रा से मिलकर वहाँ पे एक अड्डा कायम कर रही है अफ़गानिस्तान में। वो अड्डा किसके लिए इस्तेमाल होगा? वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगा। भारत तो पहले ही बलूचिस्तान में और फाटा में बदअमनी में मुलव्वस है, उसका सबूत हमारे वज़ीर-ए-आज़म ने उनके वज़ीर-ए-आज़म को दिए हैं। वज़ीर दाखिला हमारे ये बात कहते रहते हैं। तो पाकिस्तान तो बिल्कुल अफ़गानिस्तान के लिए हाजिर है। हमारा बरदर इस्लामी मुल्क है, हम पाकिस्तानी समझते हैं। हमारा आज तक का हर हुक्मरान ये समझता रहा है, लेकिन वहाँ से हमें कोई मुस्बत जवाब कभी नहीं मिला सिवाय वो जो बात की है तालिबान दौर की, और करज़ई भी यही कर रहे हैं। तो इसके लिए अगर हमारे उनके साथ अलकात बेहतर हो रहे हैं, हिना रब्बानी खर वहाँ पे गई हैं, इन्होंने हौसला अफजा बातें की हैं, उसका जवाब वहाँ से ही मुस्बत आना चाहिए। अगर मुस्बत नहीं आता तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो मेरा ख्याल नहीं है कि मुस्बत जवाब वहाँ से आएगा। हमारी मशरक़ी सरहद के ऊपर भारत बहुत बड़ा दुश्मन बैठा है, लाखों की तादाद में इसकी और अफगानिस्तान भारत की मदद से पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचा रहा है। भारत अफगानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान के मफादात को खराब कर रहा है। बिल्कुल जी, इसमें तो कोई शक नहीं। अभी वहाँ पे वो अड्डा बन जाएगा, पहले ही 16-18 कौंसल खाने वहाँ पे भारत के। वो जो है ना, वो देहात जैसे जो शहर है, गाँव जैसा जो शहर है, वहाँ भी इन्होंने एक कौंसल खाना बनाया जिसकी ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ पाकिस्तान में इंतशार फैलाने के लिए, तकरीबी कार्रवाइयाँ करने के लिए भारत के कौंसल खाने हैं। और ये अफ़गान हुकूमत जो है, करज़ई हुकूमत जो है, ये भारत के साथ इनके तल्लुकात हैं, उससे ज़रा अलहदा हों, फिर पाकिस्तान के साथ आ मिलें। पाकिस्तान को इनकी हर ज़रूरत पूरी करने की। बिल्कुल नाज़रीन, हमें इस तरह की बातों को पहचानने की ज़रूरत है। अब हम कॉलर्स भी शामिल करेंगे अपने इस प्रोग्राम में। आप हमसे बात कर सकते हैं, हम तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं। नंबर आपको बता देती हूँ, 6361758। टेलीविज़न स्क्रीन पर भी आपको दिखाई दे रहा होगा। और इस वक्त फजल हुसैन अवान साहब हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे कि वो क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताइएगा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मेरा नाम नजीब करीमी है, लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी जी, बताइएगा। मैं ये कह रहा कि आपके इस प्रोग्राम को मैं बड़े बड़े काबिल तहसीन नजर से देखता हूँ, आपके चैनल को भी और आपके प्रोग्राम को भी। बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही मैं ये कहूँगा कि जब कौम कोई भी कौम हो, अगर वो हम मुसलमान कौम है ना, मुसलमान इस्लाम के नाम पे मुल्क लिया था, हम खुदा न खासा काफिर या मुशरिक तो है नहीं, लेकिन जब किसी कौम के ऊपर अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश आती है तो वो अगर कौम समझती है कि आजमाइश है तो वो तौबा इस्तग़फ़ार करती है और अल्लाह और उसके रसूल की तरफ रुजू करती है और अपनी हालत सुधारने की कोशिश करती है। लेकिन अगर वो कौम वैसे ढिठाई पे कायम रहे और वो उसके रोजमर्रा के काम वही हो, वही बदअमालियाँ हो, तो उसका मतलब ये कि उसके ऊपर अजाब है। अब ये अजाब नहीं है हमारे पास पेट्रोल, बिजली, गैस, महंगाई, जालिम नाइंसाफ हुक्मरान, ये सब अजाब है। इसकी जिम्मेदारी मैं सारी कौम से आपकी
چینل کی وساست سے اپیل کرتا ہوں. آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی جی مجید کریمی صاحب، آپ نے اپنی بات پہنچائی، آپ کا بہت شکریہ. لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھے جن کا یہ کہنا تھا کہ سرکشی عذاب سے دو چار کرتی ہے. اب ہمارے ساتھ موجود ہے لائن پر مصطفیٰ لاہور سے. السلام علیکم مصطفیٰ. وعلیکم السلام جی. میں عرض کروں گا آج جو ایک کورٹ ہیئرنگ ہو رہی ہے NRO امیونٹی پہ، جج حضرات جو ہیں انہیں یہ بھی غور کرنا چاہیے. آئین اور قانون کے علاوہ یہ قومی ایشو ہے. 16.5 کروڑ غریب عوام، مڈل کلاس فیز کا پوسٹ کا، جیسے عوان صاحب کہہ رہے تھے 44 روپے اگر نیٹو کو تیل دیا جا سکتا ہے، یہ امیونٹی کا ڈھونگ ہے جس کی وجہ سے. اور یہ جو آپ کی کورٹس ہیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کانڈکٹ آف پریزیڈنٹ، یعنی کہ وہ پولیٹیکل اور پارٹیزن نہیں ہو سکتے. یہ بھی امیونٹی کا ڈھونگ کی وجہ سے آج جو کچھ ملک میں تباہ کاریاں ہو رہی ہیں، جو تیل اور بجلی اور گیس نہیں ہے اور سب سٹیٹ انٹرپرائزز ختم ہو گئے اور بے تحاشا کرپشن حکومت کی وجہ سے یہ آج غریبوں کو یہ تمام جو ان کے اوپر بجلی گر رہی ہے، تباہی ہو رہی ہے، یہ وہ امیونٹی ہے. اور ججز کو بہت شکریہ مصطفیٰ لاہور سے. ہمیں بات کر رہے تھے استثناء کے حوالے سے کہ استثناء کا ڈھونگ. اب وزیر اعظم کے حوالے سے اعتزاز احسن صاحب نے عدالت میں کہا تھا وزیر اعظم عام آدمی، انہیں آئین کا پتہ نہیں ہے. تو ججز نے کہا تھا کہ اگر آپ یہ بات کریں گے وزیر اعظم کے حوالے سے تو پاکستان کے سارے عوام پھر یہی عذر پیش کریں گے. اور اس کے علاوہ مجید کریمی نے کہا کہ سرکش قوم جب ہو جائے تو اس طرح کے عذاب آتے ہیں جس طرح سے نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، نہ پانی ہے. بالکل جی، پاکستان میں وسائل کی قطعاً کمی نہیں ہے، لیکن ان کو بروئے کار لانے کے لیے ایک نیک نیتی اور خلوص کی ضرورت ہوتی ہے. وہ یہاں پہ ہمیں نظر نہیں آ رہا، خصوصی طور کے اوپر ہمارے جو ذمہ دار ہیں، حکمران ہیں، ان کے اندر وسائل کی کمی نہیں ہے. ان کے بروئے کار لائیں تو ہم خوشحال ملک ہو سکتے ہیں، ترقی یافتہ ملک ہو سکتے ہیں. تو ہمیں بطور قوم بھی ایک اپنی راست سمت جو ہے وہ مقرر کر لینی چاہیے. اور انہوں نے جو بات کی ہے توبہ استغفار کی، وہ تو انسان کو ہر وقت کرنا چاہیے. جی اب ناظرین ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں گجرات سے، ہمیں کال کر رہے ہیں رمضان. السلام علیکم رمضان. وعلیکم السلام. جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سر جی میں آپ کے توسط حکومت کی طرح جو اس پر مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ باقی صاحب باتیں تو کہتے ہیں، LPG کا بھی کوئی خیال کرے. LPG ایک غریب استعمال کرتا ہے جہاں گیس نہیں ہے، وہ کلو 2 کلو لے کر گزارا کرتا ہے. وہ 165 روپے پر چلی گئی، اس کا کوئی خیال نہیں ہے کسی کو. اور وہ جو وزیر کہتے ہیں کہ تیل کا کم نہیں ہوگا، کیا نیٹو کا ماما لگتا ہے جو بہت شکریہ رمضان آپ کا. گجرات سے آپ نے کال کی اور اپنے جذبات کا اظہار کیا. انجم کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم انجم. وعلیکم السلام. جی کہیے گا. ہاں میں خواجہ انجم بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ غالب نے کہا تھا کہ بیمار ہوئے تھے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. 10% ووٹ لے کر جمہوریت کے نام پر جو لوگ اقتدار میں آئے ہیں، لیڈر تو رول ماڈل ہوتا ہے. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا بھوک سے، اس کے پیٹ پہ 1 پتھر بندھا ہوا تھا، میرے مولا کے پیٹ پہ 2 پتھر بندھے ہوئے تھے. جب انہیں ایثار کی ضرورت پڑی تو انہوں نے بولا کہ لاؤ. حضرت عثمان نے کہا آدھا لے کر آیا ہوں، آدھا چھوڑ کر آیا ہوں. ابو بکر صدیق سے پوچھا، انہوں نے بولا سب کچھ چھوڑ کر آیا ہوں، خدا سب کچھ لے کر آیا ہوں، خدا اور اس کا رسول چھوڑ کر آیا ہوں. بتائیں رول ماڈل یہ نواز شریف ہے، عمران خان ہے، زرداری ہے، کون سا آپ کا ایسا رول ماڈل ہے جو پاکستان کی تباہی کو اوپر لے کر آئے گا؟ خواجہ انجم کراچی سے آپ کا بہت شکریہ. آپ نے توکل کی بات کی اور رمضان گجرات سے کہہ رہے تھے LPG کے حوالے سے. جی پہلے تو یہ ہے کہ یہ شعر جو انہوں نے پڑھا ہے انجم صاحب نے، میرا خیال ہے کہ یہ غالب کا نہیں ہے. یہ کس کا ہے خود پتہ کر لیں. اچھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ غالب کا شعر نہیں ہے، کسی اور بڑے شاعر کا ہے. تو LPG کی بات انہوں نے کی ہے. LPG واقعی وہ وہاں پہ استعمال ہوتی ہے، یہاں پہ گیس نہیں ہے، سوئی گیس نہیں ہے. اور غریب لوگ جو ہیں وہ مٹی کا تیل بھی استعمال کرتے ہیں. یہ ظلم کی بات ہے کہ مٹی کے تیل اور پیٹرول میں وہ دن بھی تھے کہ جب 50-50 کا فرق تھا. اگر یہ 50 روپے لیٹر ہے وہ تقریباً 25-26 روپے تھا، اب یہ اس کے برابر ہو گیا. اسی طریقے سے اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے کہ LPG بھی اب بڑھا رہے ہیں، بلکہ تو یہ ہر چیز کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں. بڑھانے والوں کو تو کوئی سوچ ہی نہیں ہے کہ اس سے غریب آدمی کے اوپر، عام آدمی کے اوپر کیا فرق پڑے گا. بہرحال LPG اور مٹی کا تیل یہ عام غریب لوگ استعمال کرتے ہیں، یہ کچھ خیال ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ ہماری معیشت جو ہے وہ زیادہ ڈپینڈ کرتی ہے زراعت کے اوپر. تو زراعت میں یہ ہے کہ ڈیزل وہاں پہ زیادہ استعمال ہوتا ہے اور ڈیزل کی قیمتیں بھی عموماً پیٹرول سے کم ہوتی تھیں،
लेकिन आज वो 95 रुपये पेट्रोल है और 100 के ऊपर डीजल फी लीटर। ये देखिए कि लीटर छोटा सा पैमाना होता है, पहले बात होती थी गैलन की, वो उसमें 3-4 लीटर शायद होते हैं, गैलन के ऊपर वो कीमतें होती थी, अब लीटर के ऊपर हैं। ये अभी लीटर 100 रुपये लीटर का गैलन हो 400-450 रुपये, वो बहुत ह्यूज हमें नज़र आता है कि उसकी प्राइस जो है। तो ये इस तरीके से इन्होंने लीटर के ऊपर ले आए, ये ना हो कि कल ये पाव का या छठां का पैमाना बना देंगे कि ये पाव जो है 100 रुपये का, ताकि लोगों को नज़र आए कि 100 रुपये बहुत कम कीमत इसकी है जी। तो इसके ऊपर डीजल के ऊपर, मिट्टी के तेल के ऊपर, LPG के ऊपर, इसके ऊपर तो इनको थोड़ा तरस करना चाहिए कि जो लोग इस्तेमाल करते हैं, हमारी मुईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है ज़रात, उसके लिए तो इनको बिजली भी सस्ती करनी चाहिए और ये डीजल भी सस्ता करना चाहिए। अगर एक तरफ से कीमतें नाज़रीन बढ़ती हैं तो दूसरी तरफ से हुकूमत को चाहिए कि जो एक आम आदमी की कुव्वत खरीद है उसको भी बढ़ाने के लिए कोई इक़दाम करे। प्रोग्राम में अब बात करेंगे कि कॉलम में किसने क्या लिखा। नाज़रीन, शफ़क़ के उन्वान लिखते हैं फजल हुसैन अवान साहब और इन्होंने टाइटल दिया है अपने कॉलम को ताजिराने जमहूरियत का। लिखते हैं, हमारे यहाँ बूटों के ज़ोर पर आमरीत बर्पा करने वाले ही नहीं, वोटों के ज़रिए सर पर दस्तारे जमहूरियत सजाकर तख्तनशीन होने वाले भी खुद को शहनशाह समझने लगते हैं। आज बिजली और गैस की शदीद कमी का सामना है। मेडिकल डॉक्टर और जिसका मेरिट ही मालिश हो, मुल्क को गैस के बहरान से क्या निकालेगा? और अब तक इस्लाह की तरफ एक कदम भी नहीं बढ़ाया गया। दुनिया में गैस की तलाश के लिए 10 कुओं में से 1 से गैस दरियाफ्त होती है। खुदाए बुजुर्गों बरतर की करम नवाजी, पाकिस्तान में शरह 3 में से 1 है। कोई निकालने की कोशिश करे तो तब। अच्छा, आपने बात की मेडिकल डॉक्टर की। अच्छा, डॉक्टर आसिम हुसैन कहते हैं कि हमें मिला ही सारा कुछ इस तरह का सेटअप है कि किसी ने आज तक कोशिश ही नहीं की, हम तो अब शुरू करने लगे जी। तो 4 साल तक ये क्या करते रहे हैं? 4 साल से ये हुकूमत है। अगर ये इनको विरसे में मसाइल मिले हैं तो हल किसने करने थे? हल इन्होंने करने थे। अभी तक तो मामला जो है वो तकरीबन हल हो जाने चाहिए थे, लेकिन इन्होंने ये कहते हैं अब इन्होंने कोशिश शुरू की है, अब भी इन्होंने कोशिश शुरू नहीं की। हमारे यहाँ देखिए कि गैस, जैसा कि इस काल में जिक्र किया गया है कि दुनिया में वो 10 कुएँ खोदें तो 1 से गैस बरामद होती है, तेल बरामद होता है। पाकिस्तान के ऊपर अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाजी है कि यहाँ के 3 कुएँ खोदे तो एक में से गैस से पेट्रोल मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे तो ये बात नहीं हो रही। अगर भाई खुदा के बंदो आपने पाकिस्तान में जो वसाइल हैं उनसे फ़ायदा नहीं लेना तो फिर कुछ तो करें। कालाबाग डैम इन्होंने बिल्कुल वो मनसूबा ख़त्म कर दिया है, उसको डेड कर दिया है। तो वो एक आपकी एनर्जी क्राइसिस का हमें सामना है। आपको वो वहाँ से 4000 मेगावाट बिजली पैदा हो सकती है, वहाँ से आज शुरू करें, 3-4 साल में बन जाएगा, लेकिन शुरू तो करें। इसके अलावा आपने अगर कुएँ नहीं खोदे, पेट्रोल ज़मीन से निकालने की कोशिश नहीं की, जो हमारे पास इतना कोयला है उससे आप बिजली और गैस नहीं पैदा कर रहे हैं, तो आप कर क्या रहे हैं वहाँ? फिर आप किसी मुल्क से लें फौरी तौर पे ज़रूरत पूरी करने के लिए। ईरान ने पेशकश की हुई कि आप हमसे बिजली भी ले लें, गैस भी ले लें और पेट्रोल भी ले लें, सस्ता भी ले लें, उधार भी ले लें। उधार तो इनको ले लेना चाहिए, तो साथ हो सकता है ये कमीशन भी मांगते हों। वहाँ ईरान की तरफ से मुकम्मल तौर पे गैस पाइपलाइन भेज चुकी है, पाकिस्तान ने सिर्फ कनेक्ट करनी है। पाकिस्तान में भी गैस लाइन अपनी है, उसमें कनेक्ट करनी है। मुआहदे मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ क्या खौफ क्या है? अमेरिका का खौफ है जी। अमेरिका वहाँ से नहीं, वो कहता है कि आप 6000 किलोमीटर दूर तुर्कमानिस्तान से लें, अफगानिस्तान से होके आएगी। अफगानिस्तान में करजई जैसे पाकिस्तान दुश्मन बैठे हुए हैं, वो कैसे महफूज होगी? बोला जी, आपने इसमें कुछ बातें खूबसूरत भी कही हैं। अब आपने ये कहा है कि वो डॉक्टर थे तो उनको किसी मुतालिका वजारत में लगाया जाता, लेकिन शायद वो गाड़ी में पेट्रोल डलवाते और घर में गैस इस्तेमाल करते थे, इसी को मेरिट समझ लिया गया। आपने मेरिट पर तैनातियों की बात की है और इसके अलावा आपने ताजदारान जमहूरियत या ताजरान जमहूरियत का भी जो इस्तिलाह है वो इस्तेमाल की है। ये बताना जो है वो ज़रूरी है कि आखिर हर एक महकमे में, हर एक निज़ाम में चापलूसों को ही क्यों नवाजा जाता है? बिल्कुल, इसमें क्या जादू है? बिल्कुल, इसमें देखिए जी कि हर बंदे के तलकात होते हैं, दोस्ती होती है, तो उसको ज़रूरी नहीं है कि आप नवाजने के लिए किसी अदारे को तबाह कर दें, किसी महकमे को तबाह कर दें, किसी शोबे को बर्बाद कर दें। उसके लिए ज़रूरी है कि आपने अगर किसी के ऊपर नवाजिश करनी है तो उसकी औकात के मुताबिक करें, उसकी तालीम के मुताबिक करें, उसके महारत के मुताबिक करें। जैसे डॉक्टर आसम हैं, ये मेडिकल डॉक्टर, आप इनको वज़ीर सेहत लगा दें या वर्ल्ड हेल्थ में भेज दें, कहीं भी इनको खपा दें, लेकिन आपने उनको वज़ीर पेट्रोलियम बना दिया, जिन्होंने बेड़ा ही गर्क कर दिया, जिनको कोई समझ ही नहीं है कि गैस कहाँ से आगे कैसे होगी। पंजाब में वो 4-5 दिन तक संतों को बिजली गैस नहीं दे रहे, बल्कि आज तो बिल्कुल ही नहीं दे रहे। तो
3-4 دن وہ گرمی نہ صرف یہ کہ سردی میں جب گیس زیادہ استعمال ہوتی ہے 3 دن لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس کی گیس کی CNG کی، گرمیوں بھی اتنے دن ہوتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ نے اگر کسی کو نوازنا ہے تو اس کی اوقات کے مطابق نوازیں، اور یہ دیکھیں کہ یہ بندہ آپ نے اس کے اوپر احسان کرنے یہ بھی دیکھ لیں کس شعبے میں یہ کارآمد ہو سکتا ہے، اس سے وہی کام لیا جائے. آپ اس سے ایک میڈیکل ڈاکٹر سے ان کو کسی ہاسپٹل میں ہونا چاہیے. ڈاکٹر زرداری صاحب کے لیے وہ چلو انہوں نے یہ جیل میں تھے، جیل سے ہاسپٹل گئے تو وہاں انہوں نے ان کی بڑی خدمت کی ہے، تو اس کے لیے کوئی بڑا سا ہاسپٹل ان کے نام کر دیتے. وزارت صحت ہی دے دیتے، دوستی کو نبھانا تھا تو کوئی بڑی وزارت دے دیتے اور نوازیں تو جس کا کام اسی کو ساجے اس کے مطابق نوازتے. وزارت صحت دے دیتے تو خدا کا شکر ہے کہ باقی صوبوں میں اتنی ہلاکتیں نہیں ہوئیں، تو ان کا بھی خدا جانتا ہے کیا حشر کرتے ہیں ایسے لوگ. اللہ تعالیٰ خیر کرے. اور ناظرین اب ہم بات کریں گے کہ داریے کے لیے کس مسئلے کو چنا گیا ہے. ایک اہم بات، ایک اہم مسئلہ پاکستان کی خود مختاری کے حوالے سے ڈرون حملے، یہ ہے داریے کا آج کا ٹاپک. کیا اوباما اور ان کے پاکستانی معاونین کا لفظ لکھا گیا ہے؟ جنگی جرائم کا مقدمہ نہیں چلنا چاہیے. امریکی صدر باراک اوباما نے پاکستان میں ڈرون حملوں کا پہلی بار اعتراف کرتے ہوئے کہا ہے کہ ڈرون حملے القاعدہ اور اس کے حامیوں پر کیے گئے اور زیادہ تر کارروائیاں پاکستان کے قبائلی علاقوں میں کی گئیں. اور ناظرین اگر اعداد و شمار کی بات کی جائے تو یہ ہمارے سول جمہوری حکمرانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جس جرنیلی عامر نے اپنے مفادات کی خاطر امریکی فرنٹ لائن اتحادی بن کر پاکستان سے اسے لاجسٹک سپورٹ فراہم کی اور ڈرون حملوں کی زبانی کلامی اجازت دی، ان کے دور میں 2004 سے 2007 تک صرف 9 ڈرون حملے ہوئے، جو کہ موجودہ منتخب حکمرانوں کے دور میں وزیر اعظم کے اس دعوے کے باوجود کہ ہم نے ڈرون حملوں کی قطعاً اجازت نہیں دی 2008 سے 2011 کے اختتام تک 274 ڈرون حملے ہو چکے ہیں. اور اس کے آگے جو بات کی گئی ہے وہ یہ کہ یہ کہنا ہے ایمنسٹی انٹرنیشنل کا بھی کہ امریکہ تمام اعداد و شمار فراہم کرے. اس سے قبل یہ خبر آئی تھی کہ کانگریس میں تو بہت سے لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنے ڈرون حملے ہوئے، اس میں کتنے لوگ مارے گئے، اور امریکی صدر نے ایک جھوٹ یہ بولا کہ عام شہری اس میں نہیں مرتے. یہ تو آنکھوں دیکھا، بالکل آنکھوں دیکھا کیا خود امریکی میڈیا کے یہ رپورٹیں ہیں، بلکہ ان کے جو حکام ہیں انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے کہ پاکستان میں جو حملے ہوئے ہیں اس میں جتنی ہلاکتیں ہوتی ہیں اس میں صرف 3% تک، پورے 3% بھی نہیں ہیں، وہ ان کو مطلوبہ لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. باقی 97% وہ دیکھیے کتنی بڑی شرح بنتی ہے، ایوریج بنتی ہے، وہ 97% جو ہیں وہ بے گناہ لوگ مارے گئے اور معذور بھی ہو گئے. معذور بھی ہوئے. یہ ابھی اوباما نے کہا جی کہ پاکستان میں ڈرون حملے ہو رہے ہیں، یہ اس چیز کا اقرار ہے کہ پاکستان یہاں پہ جنگ نہیں ہو رہی. بالکل اقوام متحدہ کی جو چارٹر ہے اس کے مطابق آپ کسی بھی جگہ پہ حملہ نہیں کر سکتے، ڈرون حملہ یا کسی قسم کا اٹیک، جب تک آپ اس علاقے کو وار ایریا ڈکلیئر نہ کریں یا وار ڈکلیئر نہ کریں. پاکستان کے اوپر انہوں نے اعلانیہ وار ڈکلیئر نہیں کی. پاکستان ان کا دوست ہے، اتحادی ہے، اس کے باوجود یہاں پہ حملے ہو رہے ہیں تو وہ اقوام متحدہ کے چارٹر اور انسانی حقوق کے بالکل خلاف ہے. اوباما کے نہ صرف اوباما کے اوپر، یہ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اوباما کے اوپر جو عدالت ہے، عالمی عدالت ہے، اس میں مقدمہ چاہیے. وار کرائم کے اوپر مقدمہ اس کے اوپر ہو سکتا ہے، یہ عالمی ماہرین کہہ رہے ہیں، اور ہونا بھی چاہیے. نہ صرف اس کے اوپر ہونا چاہیے بلکہ پاکستان میں جو لوگ جنہوں نے اجازت دی، زبانی اجازت دی، یا جو روک نہیں رہے ان حملوں کو روکنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کر رہے، ان کے اوپر بھی وار کرائم کے اوپر ایک عدالت تو یہاں پر ہی قائم کرنی چاہیے. اس کے بعد تو اللہ کی عدالت میں ہی سارے فیصلے ہوں گے. اور عدالتیں قائم ہیں، اقوام متحدہ کا فورم موجود ہے، عالمی عدالتیں قائم ہیں. وہاں پہ مقدمے کو وہاں پہ لے جانا چاہیے. لے جائے گا کون؟ ہم لے جائیں گے. ہماری حکومت ہم پہ ظلم ہے، لیکن ہم سے مطلب یہ ہے کہ ہماری حکومت کو لے جانا چاہیے، لیکن یہاں پہ تو حکومت ان کی پٹھو بنی ہوئی ہے. جی فضل حسین نوان صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے اور آپ نے جو باتیں کہیں وہ یقیناً نہ صرف یہ کہ عالمی برادری پر بلکہ سب سے پہلے تو ہم پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. کالرز کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کریں گے اور آپ سب سے کہیں گے کہ اپنی آوازوں کو، اپنے جذبات کو دل میں دبا کر مت بیٹھیں، اپنے جذبات کا اظہار کریں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. پروگرام دیکھنے کے لیے، ہمارے ساتھ دینے کے لیے بہت شکریہ. فضل حسین نوان صاحب ایک بار پھر آپ کا بہت شکریہ. اور آپ سے کہیں گے ناظرین کہ اپنی دعاؤں میں ہماری ٹیم کو، ملک پاکستان کو اور عالم اسلام کو خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ نے کے بان.